बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आतिफ आरिफ और आप देख रहे हैं मेरी राय। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे, एक तो नूरा कुश्ती अपने अख्ताम पर पहुंची, दूसरा जो रियासती मलकीती इदारे हैं उन्होंने कितना नुकसान किया उस पर भी बात करेंगे। एक रिपोर्ट आई है जिसमें इंकशाफ किया गया है, और तीसरा बिलावल जो हैं वो अपनी नालायकियाँ छुपाने के लिए जरदारी हुकूमत और नून लीग की हुकूमत जो है वो सब कुछ इमरान खान के वाले से अपनी नालायकियाँ इमरान खान पर डालने की कोशिश में है। सबसे पहले बात करेंगे जो नूरा कुश्ती ख़त्म हुई है। मैंने पहले कहा था कि ये एक नूरा कुश्ती है, ये सिर्फ तवज्जो उठाने के लिए फजलुर रहमान साहब जो हैं वो मैदान में आते हैं और इस हुकूमत के असल में ताती हैं वो, और वो रेस्क्यू करते हैं। जैसे उन्होंने रेस्क्यू किया 26वीं आईनी तरमीम में, वैसे ही रेस्क्यू किया। इनको कोशिश होती है कि जब प्रेशर बढ़ जाता है तो वो अपना एक लुचफराई करते हैं, तो उसके लिए आते हैं और हुकूमत के साथ वो खेल खेला जाता है, फिर हुकूमत वो मुतालबा मान लेती है। वरना ये हो नहीं सकता कि तहरीक इंसाफ जो है वो इतनी देर से मसलसल मजालिम सह रही है इस हुकूमत के, और पूरे का पूरा निज़ाम जो है उनके ख़िलाफ़ लगा हुआ है और उनकी बात ना मानी जाए, जबकि मुल्क भी नीचे की तरफ आ रहा है, मुल्क का भी सत्यानाश इन्होंने कर दिया है। लेकिन इसके बावजूद आपको अंदाज़ा हो जाना चाहिए कि ये निज़ाम के जो बेनिफिशरी हैं ये किस तरह एक दूसरे की मदद करते हैं। फजलुर रहमान का मुतालबा पूरा हो गया है। फाकी कबीना ने मदारस रजिस्ट्रेशन आर्डिनेंस जारी करने की मंजूरी दे दी है। फाकी कबीना का इजलास वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत मुनक्किद हुआ। इजलास में फाकी कबीना ने वजारत कानून और इंसाफ की सिफारिश पर सोसाइटीज़ रजिस्ट्रेशन एक्ट 1860 में तरमीम की मंजूरी दे दी। तो ये वो चीज़ें हैं जो हम पहले से बात कर रहे थे कि हमेशा रेस्क्यू करने आते हैं। और दूसरी जानिब आप देखें कि बिलावल भुट्टो ये वज़ीर ख़ारजा भी रहे हैं जनाब, पहले जब इमरान खान के साथ रजीम चेंज किया गया और ये भागा भागा अमेरिका जाता था ये बंदा। तो अब देखें, कह रहा है कि ये इमरान खान बहाना मिसाइल प्रोग्राम निशाना है। इनको ये बात करते हुए शर्मिंदगी भी महसूस नहीं होती कि जनाब ये वज़ीर ख़ारजा रहे हैं और जनाबे वाला ये भाग भाग के टोनी ब्लिंकन के पाँव पकड़ते थे जाके, तो अब कह रहे हैं जी पाकिस्तान मिसाइल प्रोग्राम निशाना है। तो भी आपने क्या किया? आपने तो जुल्म किया ना फिर पाकिस्तान के साथ। आपकी कारकर्दगी क्या है? लेकिन कोई शर्मिंदगी नहीं है। उनका मुल्क की मुखालफिन मिसाइल टेक्नोलॉजी को मैली आंख से देख रहे हैं। पीपल्स पार्टी के होते हुए हम अपनी एटमी सांसों पर किसी किस्म की सौदेबाजी नहीं करने देंगे, और तरले मिनते कर रहे हैं जनाब हमें डोनाल्ड ट्रंप की जो हलफबरदारी तकरीब में है वो किसी तरीके से मदऊ किया जाए। और ये तमाम बड़े सहाफ़ी जो हैं ये खबरें ब्रेक कर चुके हैं, तमाम तजिया निगार जो इंटरनेशनल लेवल पर है, कि पाकिस्तानी सफारतखाना ये लॉबिंग कर रहा है, पूरी डॉलरों की बारिश की हुई है कि किसी तरीके से बिलावल जहाँ मुस्लिम लीग नून की हुकूमत में से किसी ना किसी को तकरीब में हलफबरदारी में दावतनामा मिल जाए ताकि हम उसको कैश कर सकें। ये इनकी हालत है कि अपने आकाओं के पास जाने को तड़प रहे हैं और इल्ज़ाम क्या इमरान खान पर डाल रहे हैं। तो ये बात मैं आपको बता दूं, ये नूरा कुश्ती खेलते हैं, कभी हुकूमत के खिलाफ बयान भी देते हैं कि जनाब हुकूमत ये कर रही है। भाई हुकूमत का हिस्सा है आप लोग। तो बात ये है कि इनकी कारकर्दगी क्या है। खारजा महाज पर कारकर्दगी सिफर, ये आपने देख लिया। और मैं आपको बताऊं मुल्क की हालात से जो आज एक्सप्रेस की वेबसाइट पर खबर पड़ी है, जो मैं आपको बताने लगा हूँ, रियासती मलकीती इदारों ने 6 माह में 147 अरब रुपए का नुकसान किया। ये रिपोर्ट में इंकशाफ है। फाकी रियासती मलकीती सरकारी इदारों की शशमाही कारकर्दगी रिपोर्ट के मुताबिक गुज़िश्ता साल की दूसरी शशमाही जुलाई तक दिसंबर 2023 के फाकी रियासती मलकीती सरकारी इदारों की शशमाही कारकर्दगी रिपोर्ट के मुताबिक मजमूई तौर पर 147 अरब रुपये के नुकसान किए जाने का इंकशाफ हुआ है, जबकि इन रियासत मलकीती इदारों के 2014 के दौरान मजमूई तौर पर 2014 से 2023 तक इदारों के नुकसान 5,900 अरब रुपये तक पहुँच गए हैं। रिपोर्ट में बताया गया है कि हुकूमत ने खसारे पर काबू पाने के लिए 6 माह में 436 अरब रुपये की माली मदद फराहम की। इसी तरह PPL 68.7 अरब, नेशनल पावर पार्क्स मैनेजमेंट का मुनाफा 36.2 रुपये रहा, जबकि दीगर मुनाफा इदारों में पार्को, गवर्नमेंट होल्ड और नेशनल बैंक शामिल हैं। 6 माह में खसारे में चलने वाले इदारों ने 408 अरब रुपये के नुकसान किए हैं। NHA 151.3 अरब, कोयटा इलेक्ट्रिक कंपनी 56.2 अरब और PIA ने 51.7 अरब
کا نقصان کیا ہے۔ حکام کے مطابق پشاور الیکٹرک سپلائی کمپنی نے 39 ارب روپے اور پاکستان ریلوے 23.6 ارب روپے، سکھر الیکٹرک پاور کمپنی 20.9 ارب اور اسٹیل مل 14.4 ارب اور آئسکو نے 12.1 ارب روپے کا نقصان کیا ہے۔ یہ ان کی کارکردگی ہے۔ اور جولائی تا دسمبر 2023 سرکاری اداروں نے 14% اضافے سے 200 ارب روپے ٹیکس دیا۔ اور آپ یہ اندازہ کر لیں ان کی کارکردگی یہ ہے، اور ڈالتے بھاگ کے عمران خان کا اگر آپ تحریک انصاف کا ٹرنیور لگا بھی لیں جی انہوں نے بڑا ہی برا کیا، ایک تمام تسلیم کر لیتے ہیں۔ 3 سالہ دور حکومت ہے تو پاکستان اس 3 سال کے علاوہ ہمیشہ سے نازک دور سے گزر رہا ہے۔ وہ جو 3 سال ہے پاکستان نے آخری عمران خان کا جو 1.5 سال ہے اس میں 6 کی گروتھ سے 5 سے 6 کی گروتھ سے ترقی کر رہا تھا پاکستان، اور آج پاکستان بھاگا جا رہا ہے۔ پاکستان میں انڈسٹری تباہ ہو چکی ہے، پاکستان میں غریب آدمی رل کے رہ گیا ہے، 700 سے 800% گیس کی قیمتوں میں اضافہ کر دیا گیا ہے، بجلی کی قیمتوں میں بے تحاشا اضافہ کیا گیا ہے، اور کھانے پینے کی اشیاء میں بے تحاشا اضافہ ہو چکا ہے۔ لیکن ڈال دو عمران خان پر، اور بھائی یہ 3 سال جو بعد میں عمران خان کو اترے ہو گئے ہیں، اس آپ نے پیٹرول کہاں تھا کہاں لے گئے، گیس کہاں پہ تھی قیمتیں اس کی کہاں پر لے گئے، بجلی کی قیمتیں کہاں تھی کہاں پہ لے گئے۔ اسی طرح آپ باقی اشیاء کا بھی دیکھ لیں تو یہ حالت ہے ان کی، کیونکہ انٹرنیشنل دباؤ ان پر اتنا زیادہ بڑھ چکا ہے اس حکومت کی نالائکیوں کی وجہ سے، کیونکہ خارجہ محاذ پہ بھی یہ فارغ ہیں بالکل، اور دوسرا اندرونی محاذ پر ویسے استحکام نہیں آ رہا، کیونکہ آپ پاکستان کی سب سے بڑی جماعت کو مائنس کرنے پر تلے ہیں، تو یہ تو ان کو سمجھ نہیں آ رہی، اور مجھے نہیں لگ رہا کہ یہ 2025 میں جو ہے یہ نکال پائیں گے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جیسے ہی ایڈمنسٹریشن چینج ہوگی امریکہ کی، ڈونلڈ ٹرمپ حلف لیں گے تو ان کے لیے مشکلات بڑھتی چلی جائیں گی، کیونکہ US ایڈ کے نام پہ بائیڈن انتظامیہ بہت ساروں کو بہت کچھ دے رہی تھی، تو وہ بھی بند ہونے جا رہا ہے، اور ان کو اس لیے سمجھ نہیں آ رہی کہ ہم کریں تو کریں کیا۔ اس کا آپ نے دیکھ ہی لیا ہوگا کہ شیری رحمان کے بارے میں بتایا، اور جنگ جیو نیوز کو US ایڈ میں پیسے ملتے رہے، تو یہ اس مد میں بہت ساری چیزوں کو، اور یہ نوازتے رہے اپنے من پسند صحافیوں کو، لفافوں کو، اور ان کو پیسے دیتے رہے تاکہ ہمارے حق میں بولتے رہیں، اور میڈیا کو بے تہا پیسہ لگایا گیا، لیکن میڈیا کے جو ورکرز ہیں ان کی حالت نہیں بدلی۔ اس کی دیکھ لیں آپ، تنخواہیں آج بھی ان کی 30,000 32,000 25,000 اس طرح ہیں، باقی ان کی حالتیں بدل چکی ہیں، ان کی ہر چیز ترقی کر رہی ہے، اور پاکستان جو ہے وہ نیچے کی طرف آ رہا ہے، پاکستان کے ادارے نیچے کی طرف آ رہے ہیں، خسارے میں جا رہے ہیں، لیکن ان کے کاروباروں میں، ان کی دولت میں کہیں بھی کوئی کمی نہیں آئی، لہٰذا یہ اب اپنے انجام کو پہنچنے کے بالکل قریب ہیں، اور تحریک انصاف کے ساتھ جو مذاکرات کا یہ گڈی گڈی کا کھیل کھیل رہے ہیں وہ بھی ناکام ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے، اور یہ بالآخر عمران خان اس دلیری کے ساتھ، آپ کو میں بتا دوں جیسے جیل کاٹی ہے انہوں نے، وہ باہر اپنی مرضی سے آتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، اور یہ حکومت فیس سیونگ چاہ رہی ہے، کیونکہ انٹرنیشنل دباؤ اتنا بڑھ چکا ہے، انہوں نے اتنی خلاف ورزیاں کی ہیں سیاسی ورکرز کے ساتھ، اتنی زیادہ بدسلوکی کی ہے کہ جو اب آئندہ آنے والے دنوں میں ان پر یہاں تو فردن، اب یہ پاکستان کی میں بات نہیں کر رہا، یہ صرف میں بات کر رہا ہوں فردن ان پر جو ہے نا، جو لوگ اقتدار میں بیٹھے ہیں ان پر پابندیاں لگنے جا رہی ہیں، اور یہ آپ دیکھیں گے کہ بائیڈن انتظامیہ کا اقتدار سنبھالتے ہی آپ دیکھیں گے کہ بہت جلد آپ کو اس پر نظر آنا شروع ہو جائے گا، اور یہ خود بخود یہ سسٹم جو ہے یہ تمام سیاسی ورکروں اور عمران خان سمیت تمام لوگوں کو چھوڑنے پر اور مجبور ہو جائیں گے۔ اب تک کے لیے ناظرین اتنا ہی، اگلی ویڈیو تک اجازت دیں، اللہ حافظ۔